Bismillahirrahmanirrahim. Honorable subscribers throughout the world, my friends, followers, Hazreen और सामईन और नाज़रीन, I am Professor Hafiz Haji Abdul Mannan, again speaking to you from Kasre Darwish, Islamabad. Assalamu alaikum. How are you? Welcome once again. उम्मीद है आप तमाम अहबाब बाखैरियत होंगे। काफ़ी दिनों से कुछ ऐसे हालात व वाक़यात फिर पेश आए जिनकी वजह से मेरा आपका सबका मुकद्दस मिशन थोड़ा सा तात्तुल का शिकार हो गया। ये कुदरत का एक निज़ाम है। यहाँ दुख सुख, बीमारी, गर्मी सर्दी सब कुछ साथ साथ चलता है। फिर मैं ज़िंदगी के जिस मरहले में इन दिनों हूँ और फिर हमारे अक्सर व बेशतर जो दोस्त अहबाब हैं या अजीज़ रिश्तेदार हैं, पूरे मुल्क का एक मसला है। स्मॉग और बीमारियां और नज़ले, बुखार, बड़ा कुछ हो रहा है। अल्लाह की ज़ात हमें माफ़ फरमाए। इन दिनों बजाय कि बल्कि हम बात शुरू करें, मुझे एक बात याद आ रही है। वक्त को काट रहा हूँ कुछ इस अंदाज के साथ, वक्त को काट रहा हूँ कुछ इस अंदाज के साथ, सूखी रोटी को चबाए कोई बूढ़ा जैसे। वक्त को काट रहा हूँ कुछ इस अंदाज के साथ, सूखी रोटी को चबाए कोई बूढ़ा जैसे। बिल्कुल सच्ची तो बात लगती। बहरहाल ये सब कुछ हमारी ज़िंदगी के लवाज़मात में शामिल है। कुछ अर्सा पहले कुछ हमारे दोस्त अहबाब ने कहा कि भाई हम इधर उधर के मामलात पे तो काफ़ी गौर व फिक्र कर रहे, तो अरसा हो गया शायरी को भूल बैठे। मैंने कहा कि नहीं, इंशाल्लाह शायरी पोइट्री इज़ द वॉइस ऑफ हार्ट। वो तो हमारी सबकी दिल की ज़ुबान है। तो सोचा कि माजरत तो हो गई कि जो वजूहात थी, तो अब क्यों ना थोड़ा सा शायरी के बारे में ही बात कर ली जाए। एक नई गज़ल इन दिनों लिखी, बेहतर है आप लोगों की नज़र करूँगा। तो और उसके बाद फिर इंशाअल्लाह बाकी बातें करते। जब तक खुलूस यार का शोहरा हुआ ना था, जब तक खुलूस यार का शोहरा हुआ ना था, गो वो ज़माना साज था पर बेवफा ना था। जब तक खुलूस यार का शोहरा हुआ ना था, गो वो ज़माना साज था पर बेवफा ना था। शेर अर्ज किया, मौसम के साथ अब तो बदलते हैं लोग भी, मौसम के साथ अब तो बदलते हैं लोग भी, गुजरे दिनों में ऐसा कोई कायदा न था। और आपकी तवज्जो का तालिब हूँ। ला रहबानियत फिल इस्लाम ज़रा ज़हन में रखे। छोड़े बगैर दुनिया मिलता नहीं खुदा, छोड़े बगैर दुनिया मिलता नहीं खुदा, अपनी समझ के काबिल तो ये फ़लसफ़ा न था। छोड़े बगैर दुनिया मिलता नहीं खुदा, अपनी समझ के काबिल तो ये फ़लसफ़ा न था। खेती दिलों की अश्कों से शराब हो गई, खेती दिलों की अश्कों से शराब हो गई,
رونا ہمارا یوں ہی تو بے ذائقہ نہ تو بے فائدہ نہ تھا، کھیتی دلوں کی اشکوں سے سیراب ہو گئی، رونا ہمارا یوں ہی تو بے فائدہ نہ تھا۔ ایک اور شعر عرض کیا ہے، خونے جگر سے کام نکلتے ہیں بے شمار، خونے جگر سے کام نکلتے ہیں بے شمار، خونے جگر ہمارا بھی تو بے ذائقہ نہ تھا۔ اور مقطع ہے، مقطع حاضر ہے، درویش اس جہاں سے زیادہ نہ دل لگا، درویش اس جہاں سے زیادہ نہ دل لگا، ورنہ جہان فانی کو چھوڑا نہ جائے گا۔ تو بہرحال دل واقعی اتنا ہی لگانا چاہیے کہ جو آیا اس نے جانا، چھوڑنا بھی ہے تو یہ نہ ہو کہ جب جانے کا یا چھوڑنے کا وقت آئے تو انسان سوچ کے ہی گھبرانا شروع ہو جائے۔ اتنا ہی دل لگانا چاہیے، یہ دنیا نہیں دل لگانے کے قابل، یہ دنیا نہیں دل لگانے کے قابل، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ تو آگے پھر اور انشاءاللہ اور ویڈیوز بنائیں گے، بس آپ سب جہاں جہاں بھی ہے میرے لیے اپنے لیے سب کے لیے دعا فرماتے رہیں اور لوگوں کو قائل کریں کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم جب جائیں تو کچھ چھوڑ کے جائیں، دنیا ہمیں یاد رکھے، تو پھر اس کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا۔ زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں بھی اور کروائیں بھی، اور لوگوں کو یہ بات ذہن نشین کروائیں کہ ہمارا مقصد یہ یوٹیوب کے چینلوں کی طرح یہ وہ پیسہ کمانا، دولت کمانا، جھوٹ سچ بول کے یہ بالکل نہیں ہے۔ ہم سب ایک ہی کام کرنے کے لیے یہاں اکٹھے ہو رہے ہیں، کافی ہوئے بھی ہیں، بہت ہو گئے اکٹھے، اور انشاءاللہ بہت ہوں گے، انٹرویوز کریں گے، سب کچھ کریں گے، تاکہ جب ہم جائیں تو دنیا یہ نہ کہے کہ آئے اور تالیاں بجا کے کھا پی کے چلے گئے، آمدن نشستن و برخاستن، آمین ثم آمین یا رب العالمین ثم آمین، واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والسلام۔